के पेट से धुआं निकल रहा था, उसको समझ में आ रही है कि किस किस को तकलीफ है। और दूसरी बात है कि हम या एपीसी तो सिलेक्टेड से मुखातिब ही नहीं थे, जिनसे मुखातिब थे उन तक पैगाम पहुंच गया है, वो समझ रहे हैं। लेकिन ये जो है ना, ये मेंढक, बरसाती मेंढक कल से परेशान है, क्योंकि उनकी नौकरी को खतरा है। मैं दरख्वास्त करूंगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के सेक्रेटरी जनरल जनाब फरतुल्लाह बाबर साहब को के इब्तिदाई कलमात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप सब का शुक्रगुजार हूँ कि आप तशरीफ़ लाए हो। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की जो आज बर्थडे है, उस तकरीब के सिलसिले में मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस्लामाबाद की शोबे ख़वातीन की सदर खड़ी हैं, सदफ को, और उनके साथ तमाम उन ख़वातीन को जिन्होंने आज इस तकरीब का अहतमाम किया है, मैं उन सब को मुबारकबाद पेश करता हूँ। सदफ और उनके जितनी भी साथी ख़वातीन हैं, इन्होंने हमेशा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हर उस मौके पर जिसे सेलिब्रेट करना होता है, ये सबसे आगे होती हैं। सदफ, मैं इनको कॉम्प्लीमेंट करता हूँ। आज बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की बर्थडे है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का चेयरमैन है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद पार्टी है, मेरा ख्याल है कि दुनिया की वाहिद पार्टी है जिसके दो चेयरमैन एक के बाद दीगरे, वन आफ्टर दी अदर, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, दोनों ने जमहूरियत की खातिर, आइन की खातिर, पार्लिमान की बालादस्ती की खातिर और गरीबों, मेहनत कशों और तमाम गरीबों के लिए आवाज़ उठाते उठाते अपनी जान का नजराना पेश किया। दुनिया भर में आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जैसी पार्टी की क़ियादत नहीं मिलेगी। आज हमारा जो चेयरमैन है बिलावल भुट्टो ज़रदारी, अपनी वालदा और अपने नाना के अलम को उठाए हुए पार्टी की क़ियादत कर रहा है। मैं उसको इस प्लेटफार्म पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। और आज का जो ये बर्थडे उनका है, ये बड़ा सिग्निफिकेंट है। ये बड़ा सिग्निफिकेंट है इसलिए कि जस्ट एक रोज़ पहले कल बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की क़ियादत में एक बड़े लंबे अरसे के बाद ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हुआ और इसमें मुल्क भर की तमाम सियासी अपोजिशन जमातों ने 9-10 घंटे मिल बैठकर कुछ फ़ैसले किए, मुत्तफ़िका फ़ैसले किए। मैं आपको उसकी तफसील में इसलिए नहीं जाना चाहता कि वक्त की कमी है, और आप सब जानते हैं, आप मीडिया से ताल्लुक़ रखते हो, आप जानते हो कि कल क्या फ़ैसले हुए, और आप ये भी जानते हो कि उन फ़ैसलों के रद्द-ए-अमल में आज हुकूमती वज़रा ने क्या कहा है। हुकूमती वज़रा हरगिज़ वो बातें न करते जो आज उन्होंने की हैं, अगर निशाना सही न लगा होता। कल का जो एपीसी का डिक्लेरेशन है, वो निशाना, अच्छा अजान हो जाए तो भी आपसे बात करें।
میں اپنی بات کو تھوڑا سا اور آگے بڑھاتے ہوئے یہ کہہ رہا تھا کہ یہ جو آج بلاول بھٹو زرداری کی برتھ ڈے ہے، سالگرہ ہے، ایک ایسے موقع پر ہے کہ جس چند گھنٹے پہلے ان کی قیادت میں آل پارٹیز کانفرنس نے ایک متفقہ اعلامیہ جاری کیا جو انتہائی دور رس نتائج کا حامل ہے، اور بلاول بھٹو زرداری کی یہ برتھ ڈے ہمیشہ کے لیے یاد رکھی جائے گی کہ ان کے اس برتھ ڈے کے موقع پر پاکستان کی سیاسی جماعتوں نے یہ فیصلہ کیا تھا۔ میں اس فیصلے کی تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا، لیکن صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ پہلی بار تمام سیاسی جماعتوں نے کھل کر یہ کہا کہ ہماری جنگ سلیکٹڈ سے بھی ہے اور سلیکٹرز سے بھی ہے۔ غالباً پہلے سیاسی جماعتوں نے کبھی ایسی بات نہیں کہی ہوگی کہ پاکستان کے مسائل کا حل اور اس کی جو ذمہ داری ہے یہ سلیکٹڈ پر بھی ہے اور سلیکٹرز پر بھی ہے۔ یہ پہلی بار کہا گیا اور پہلی بار یہ مطالبہ کیا گیا ہے۔ آپ اعلامیہ پڑھ لیں جس میں کہا گیا ہے کہ بلوچستان میں سول ایڈمنسٹریشن قائم کی جائے، وہاں سول ایڈمنسٹریشن نہیں ہے، اور پہلی بار کہا گیا ہے کہ ایف سی کو لگام دیا جائے۔ یہ پاکستان کی تمام اپوزیشن جماعتوں کی آواز ہے، اور غالباً پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ ایک اسپیشل اسسٹنٹ ٹو پرائم منسٹر کے بارے میں، جس کے بارے میں خبریں چھپیں، پہلی بار مطالبہ کیا گیا، خاموشی تھی، پہلی بار یہ مطالبہ کیا گیا کہ اب یہ چیز چھپی نہیں رہ سکتی اور اس میں برملا تحقیقات ہونی چاہیے۔ اکاؤنٹیبلٹی صرف ایک گروہ کا، ایک شخص کا، ایک جماعت کا نہیں ہو سکتا، اکاؤنٹیبلٹی اکراس دا بورڈ ہوگی، اور اکاؤنٹیبلٹی نہ صرف سیاستدانوں کی اور پارلیمنٹیرینز کی، نہ صرف گورنر، وزیر اعظم اور صدر کی، بلکہ تمام ججوں کی اور جرنیلوں کی بھی اسی قانون کے تحت ہو جس قانون کے تحت باقی سب کا احتساب ہوتا ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے پاکستان بار کونسل نے ایک ہفتہ پہلے اے پی سی کی تھی، اس میں بھی تمام سیاسی جماعتیں تھیں، اور کل کی اے پی سی میں ان سیاسی جماعتوں نے کہا کہ ہم پاکستان بار کونسل کی اس قرارداد کی جو ایک ہفتہ پہلے پاس ہوئی تھی ان کی بھرپور حمایت کرتے ہیں۔ تو آج ان کے برتھ ڈے کے موقع پر پاکستان کا بار، پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں وہ مطالبہ کیا ہے، وہ آواز اٹھائی ہے، جس کے نتیجے میں آج آپ نے دیکھا کہ حکومتی وزراء نے کیا کہا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ نشانہ صحیح جگہ پر لگا ہے۔ میں آپ سب کا ایک بار پھر شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائے۔ میں اپنے تمام ساتھیوں کا شکر گزار ہوں کہ وہ یہاں تشریف لائے، اور بالخصوص صدف کا اور ان کے ساتھ تمام ساتھیوں کا کہ جو آج اس تقریب کا اہتمام کیا ہے۔ شکریہ۔ ذرا یہ کر لیتے ہیں، پھر ان سے ذرا بات کریں گے۔ میں جناب چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کو 32 برتھ ڈے پہ ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور حقیقتاً یہ ہے کہ آج 32 سال کی ان کی عمر ہے، اور جب محترمہ شہیدیں 2007 میں اس وقت ان کی ایج 18 سال تھی، اس وقت سے انہوں نے اپنے والدہ، اپنے نانا کا علم اٹھایا ہوا ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں ایک بلاول بھٹو ہی ڈیموکریٹک پاکستان کے لیے ایک وہی ہوپ رہ گئی ہے جو یوتھ کے لیڈر ہیں، جو پاکستان کے لیڈر ہیں، ایک وہی ہیں جو اس ملک کو اور اس ملک میں ڈیموکریسی کے لیے ہمیشہ لیبرل پارٹی نے کام کیا، اور وہی ہمیشہ کرتے رہیں گے۔ میں ان کو ایک بار پھر ان کی 32ویں سالگرہ پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں۔
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम आज जितने आए हुए हमारे मीडिया हाउसेस के नुमाइंदे हैं, हमारे रहनुमा हैं और जितने हमारे वर्कर्स यहाँ आए, पहले तो मैं इस्लामाबाद सिटी की तरफ से आप तमाम की बहुत ममनून और मशकूर हूँ कि आप हमारी दावत पर बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के 32वें यौम पैदाइश पर यहाँ आज शामिल हुए हैं। कहना सिर्फ इतना ही, मेरे से पहले हमारे बहुत सीनियर रहनुमा फ़रतुल्लाह बाबर साहब, सिब्तुल हैदर बुखारी साहब ने बात की, तो मैंने बात तो कुछ नहीं करनी। एक तो आपका शुक्रिया अदा करना है और दूसरा आप तमाम के साथ मैं भी दुआ गो हूँ कि मोहतरमा का बेटा एक दफ़ा उसने फिर हमें कल याद दिलाई अपने नाना जुल्फ़िकार अली भुट्टो की, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की और आसिफ अली ज़रदारी साहब की, कि ये पार्टी किस तरह से वो लेकर चले। और आज हमारे चेयरमैन भी बिल्कुल उन्हीं के नक्शे कदम पर चलते हुए बहुत खुश उसलूबी से ये काम सर अंजाम दे रहे हैं। और कल उन्होंने साबित किया कि वही हैं जो पाकिस्तान का मुस्तकबिल हैं और नौजवान क़यादत ज़रूर कुछ ना कुछ करेगी। और अभी तो पार्टी शुरू हुई है और कल उन्होंने बताया कि रगों में दौड़ते रहने के हम नहीं कायल, जो आँख ही से न टपके तो फिर लहू क्या है। आपका बहुत शुक्रिया। नारे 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 भुट्टो, जिए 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 भुट्टो, नारे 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 भुट्टो, जिए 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 भुट्टो, जिए बिलावल, जिए बिलावल। एक दो सवाल आपने सवाल किया। सर लाइट का मुझे केक काट लें हम? आए केक काट लें। आ जाए योगी साहब, आ जाओ। आए अंकल आए। आप छोड़ दें, आप करें, आप करें, आप इधर आए।